बचपन की मंगनी थी मगर दिल किसी और को दे दिया था और फिर जबरदस्ती उससे शादी कर दी गई जिससे मैं नफरत करती थी। शहर के रोशनियों में पली बड़ी महर अपनी जिंदगी की अपने तरीके से जीने वाली लड़की थी। उसके वालिद इमरान शेख एक शरीफ और समझदार आदमी थे, जबकि वालिदा नादिया शेख अपनी बेटी की खुशी में ही अपनी खुशी समझती थी। महर की छोटी बहन हीरा उसकी बेस्ट फ्रेंड थी और भाई अरसलान हमेशा उसको प्रोटेक्टर बनकर रहता था। महर की दुनिया में सब कुछ परफेक्ट था और उस परफेक्ट दुनिया का एक हिस्सा था राहिल, जिसे वो दिल से मोहब्बत करती थी। लेकिन दूसरी तरफ गांव में रहता था अजान खान, अपने वालिद हाजी रहमान खान का फख्र और वालिदा शगुफ्ता बेगम की आंखों का नूर। उसका भाई साद और बहन जोया उसकी इज्जत करते थे। अजान गांव का सरदार था, कम बोलने वाला, सख्त मिजाज, मगर अंदर से बहुत गहरा और महसूस करने वाला इंसान। बचपन में ही उसकी मंगनी अपनी फूफू की बेटी महर से कर दी गई थी, मगर वक्त के साथ दोनों की जिंदगियां बिल्कुल अलग हो चुकी थी। जब महर अपने माँ बाप के साथ गांव आई, उसने इस सफर को बस एक छोटी सी विजिट समझा, मगर उसे बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि उसकी जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला यही होने वाला है। हवेली की आंगन में जब वो पहली बार अजान के सामने आई तो वक्त जैसे रुक गया। महर ने ब्लैक सूट पहना था, उसके लंबे खुले बाल कंधों पर बिखरे हुए थे और हल्की सी रेड लिपस्टिक उसका चेहरे को और भी खूबसूरत बना रही थी। अजान ने जब उसे देखा तो बस देखता रह गया। उसे याद आया वो छोटी सी बच्ची जो कभी मिट्टी में खेलती थी और आज वो उसके सामने इतनी हसीन और नरम सी लड़की बनकर खड़ी थी। उसकी आंखों में एक पल के लिए सॉफ्टनेस आई, मगर महर ने उसे सिर्फ एक ठंडी बेपरवाह नजर से देखा और आगे बढ़ गई। कुछ ही दिनों में फैसला सुना दिया गया। बचपन की मंगनी अब निकाह में बदल जाएगी। महर के लिए ये सब एक झटका था। उसने चीख कर मना किया, रोई, जिद की, मगर इमरान शेख ने उसे समझाया कि ये उनकी इज्जत का सवाल है। महर टूट गई, मगर उसके पास कोई रास्ता नहीं था। निकाह का दिन आ गया। महर को एक हैवी रेड ब्राइडल जोड़ा पहनाया गया जिसमें गोल्डन एम्ब्रॉयडरी थी। हाथों में मेहंदी और झुमके उसके कानों में हल्की सी झंकार पैदा कर रहे थे। उसकी आंखों में आंसू थे और दिल में बेचैनी। काजी साहब ने जब पूछा, महर फातिमा बिन्त इमरान शेख, क्या आपको ये निकाह कबूल है, तो उसकी आवाज कांप गई। कुछ पल के लिए खामोशी छा गई, फिर उसने धीरे से कहा, कबूल है। ये लफ्ज उसके लिए किसी सजा से कम नहीं थे। दूसरी तरफ अजान ने सीधी और मजबूत आवाज में कहा, कबूल है। मगर उसकी नजर एक पल के लिए महर पर टिक गई, जहां उसे सिर्फ मजबूरी नजर आई। रात को जब वो दोनों कमरे में आए, महर ने बिना उसकी तरफ देखा अपना जोड़ा चेंज किया और सीधा कह दिया, मुझसे दूर रहिए, मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं। वो बेड की तरफ नहीं गई बल्कि सोफे पर जाकर सो गई। अजान ने उसे देखा मगर कुछ नहीं कहा, बस चुपचाप लाइट्स ऑफ कर दी। सुबह जब महर उठी तो अजान नहा कर बाहर आ रहा था। उसकी गीली जुल्फों से पानी टपक रहा था। स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी और साफ चेहरा। महर एक पल के लिए उसे देखते रह गई, फिर अचानक गुस्से से बोली, आप वॉशरूम से कपड़े पहन कर नहीं आ सकते, और जल्दी से वॉशरूम में भाग गई। कुछ देर बाद जब महर खुद नहाकर टॉवल में बाहर आई, उसने समझा अजान बाहर जा चुका है, मगर अजान वहीं खड़ा था। दोनों की नजरें एक दूसरे से मिली। वक्त एक पल के लिए रुक गया। महर का चेहरा लाल हो गया। वो घबरा कर तुरंत वापस वॉशरूम में भाग गई। बाहर जाइए, वो अंदर से चीखी। अजान ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहा, मैं नहीं जा रहा, मुझे काम है। इतने में शगुफ्ता बेगम अंदर आई और एक साड़ी और ज्वेलरी रख कर बोली, महर बेटा, ये पहन लो। वो चली गई। महर ने साड़ी पहनने की कोशिश की, मगर उसे समझ नहीं आ रहा था। वो परेशान हो गई। तब अजान धीरे से उसके पास आया, रुको, मैं हेल्प करता हूँ। पहले तो महर ने मना किया, मगर फिर चुप हो गई। अजान ने बहुत एहतियात से उसके करीब आकर साड़ी ठीक करनी शुरू की। उसकी उंगलियां हल्की सी उसके कांधों को छू रही थी। महर की सांसें तेज हो गई।
دونوں کے درمیان فاصلہ کم ہوتا گیا اور پہلی بار ان دونوں کے درمیان ایک عجیب سی خاموشی سی فیلنگ پیدا ہو گئی۔ اذان نے دھیرے سے کہا، اب ٹھیک ہے، مگر اس کی نظر اس کے چہرے سے نہیں ہٹ رہی تھی۔ مہر نے آنکھیں جھکا لی مگر دل میں کچھ بدل رہا تھا، لیکن اس کی ضد اور نفرت ابھی بھی زندہ تھی۔ وہ اب بھی راحیل سے بات کرتی تھی۔ اگلے دن ولیمہ تھا۔ مہر نے ساڑی پہنی، ہلکی سی گولڈن اور میرون کمبینیشن میں۔ جب وہ نیچے آئی تو سب اس کی تعریف کرنے لگے۔ ماشاءاللہ، کتنی خوبصورت لگ رہی ہے، لوگ کہتے تھے۔ اذان بس چپ کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی نظر میں اب بھی وہ پہلی والی کشش تھی۔ رات کو جب وہ گھر واپس آئے، مہر واش روم میں چلی گئی۔ اس کا فون بیڈ پر پڑا تھا، اسکرین جل رہی تھی۔ اذان نے بس یوں ہی نظر ڈالی اور اس کی دنیا رک گئی۔ آئی لو یو مہر، میرے پاس آ جاؤ، راحیل کا میسج، اور نیچے آئی لو یو ٹو، میں آؤں گی۔ ساتھ ہی مہر نے اپنی تصویر بھیجی تھی۔ اذان کے اندر کچھ ٹوٹ گیا۔ اس کی آنکھوں میں غصہ بھر آیا۔ جب مہر باہر آئی، اس نے سیدھا پوچھا، تم نے اپنی تصویر کسی غیر مرد کو کیوں بھیجی؟ مہر بھی غصے میں تھی۔ وہ غیر نہیں ہے، وہ راحیل ہے، میں اس سے محبت کرتی ہوں، میں ہمیشہ اس سے محبت کروں گی۔ یہ سن کر اذان کے ہاتھ میں پکڑا گلاس اتنی زور سے دبا دیا کہ وہ ٹوٹ گیا اور اس کے ہاتھ سے خون بہنے لگا۔ مہر ایک پل کے لیے ڈر گئی اور مہر نے کہا، لائیے میں خون صاف کر دیتی ہوں۔ اذان اس کے قریب آیا۔ اس کی آواز میں غصہ اور درد دونوں تھے۔ مجھے ضرورت نہیں ہے، میں خود صاف کر لوں گا، اور تم صرف میری ہو، سمجھی نا؟ اس پل دونوں کے درمیان جذبات کا طوفان تھا، نفرت، ایگو، درد اور ایک چھپی ہوئی کشش۔ صبح مہر اس سے ناراض تھی مگر اس کا دل اب بے چین رہنے لگا تھا۔ پھر بھی اس نے راحیل کو کال کیا اور کہا، راحیل مجھے یہاں نہیں رہنا، پلیز مجھے لے جاؤ یہاں سے۔ راحیل نے کہا، چلو ہم بھاگ جاتے ہیں اور جا کر نئی شروعات کرتے ہیں، اور یہ سن کر مہر بہت زیادہ خوش ہو گئی۔ شام میں اس نے ایک لیٹر میں لکھا، میں تمہارے ساتھ نہیں رہنا چاہتی اذان، میں جا رہی ہوں بہت دور تم سے، اور طلاق کے پیپرز تمہیں جلدی بھیج دوں گی بول کر لکھا، اور مہر دھیرے دھیرے چل کر گیٹ سے باہر جا کر راحیل کے کار میں بیٹھ گئی اور اس کے ساتھ بھاگ گئی۔ اذان گھر کو واپس آیا تو اس نے مہر کو پورے روم میں ڈھونڈا۔ اس نے دیکھا ڈیسک کے پاس ایک پیپر تھا۔ اس نے جب وہ پیپر کھولا تو وہ لیٹر تھا جو مہر نے لکھا تھا۔ وہ پڑھ کر اذان کا دل ٹوٹ گیا۔ اذان کو یاد آیا کہ اس نے مہر کے فون میں ٹریکر لگایا تھا۔ جب اس نے اپنے موبائل میں ٹریکر کھول کر دیکھا تو پھر اس کی لوکیشن دکھ گئی اور وہ جلدی کار میں بیٹھ کر وہاں پہنچ گیا۔ اذان کو لگتا تھا کہ راحیل ایک صحیح انسان نہیں ہے، اس لیے اس نے ٹریکر لگا دیا تھا، مگر اس دفعہ حقیقت سامنے آئی۔ راحیل اسے ایک سنسان جگہ لے گیا جہاں کچھ لوگ کھڑے تھے۔ مہر کا رنگ اڑ گیا اور اس نے کہا، راحیل مجھے ڈر لگ رہا ہے، پلیز مجھے یہاں سے لے چلو۔ اور راحیل نے کہا، میرا بھی تو کچھ فائدہ ہونا چاہیے نا تمہارے سے، اس لیے یہ تمہاری محبت کی جگہ ہے، تم یہاں رہو اور میرا فائدہ کرتی رہو۔ مہر کو سمجھ آ گیا کہ وہ اسے بیچنے لایا ہے۔ وہ چیخنے لگی مگر تبھی اذان وہاں پہنچ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آگ تھی۔ اس نے راحیل کو زور سے مارا اور مہر کو اپنے پاس کھینچ لیا۔ میں ہوں یہیں۔ اس کی آواز میں وہ حفاظت تھی جو مہر نے پہلی بار محسوس کی۔ گھر واپس آ کر مہر بالکل بدل گئی۔ اس کا غصہ ختم ہو گیا، اب صرف گلٹ تھا۔ وہ خاموش ہو گئی، گھر کے کام سنبھالنے لگی، سب ذمہ داریاں خود لینے لگی۔ اس رات کمرے میں ہلکی سی روشنی تھی، خاموشی اتنی گہری تھی کہ دونوں کی سانسیں تک سنائی دے رہی تھی۔ مہر کھڑکی کے پاس کھڑی تھی، اس کی آنکھوں میں نرمی تھی مگر دل میں اب وہ پہلی والی نفرت نہیں تھی۔ اذان دھیرے دھیرے اس کے پاس آیا۔ مہر، اس کی آواز میں پہلی بار نرمی تھی۔ مہر نے مڑ کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں وہی انسان تھا جو ہر مشکل میں اس کے ساتھ کھڑا رہا۔ میں تھک گئی ہوں، مہر نے دھیرے سے کہا، خود سے لڑتے لڑتے، آپ سے دور بھاگتے بھاگتے۔ اذان ایک قدم اور قریب آیا، اب مت بھاگو، اس نے ہلکی سی آواز میں کہا، میں ہوں نا،
महर की आंखों से आंसू निकल गए। मैंने आपको बहुत हर्ट किया। आजान ने धीरे से उसका चेहरा अपने हाथों में लिया। मगर अब तुम यहीं हो मेरे पास। वो पल रुक गया। दोनों एक दूसरे के देख रहे थे। सालों की दूरियां एक लम्हों में खत्म हो रही थी। आजान ने पहली बार उसके माथे पर हल्की सी किस की, फिर उसकी आंखों के पास रुककर धीरे से उसे देखा। महर ने आंखें बंद कर ली और फिर आजान ने धीरे से उसके होठों को छू लिया। एक नरम लेकिन गहरी किस, जिसमें ना गुस्सा था ना जिद, सिर्फ एहसास था। महर ने पहले हल्की सी रेसिस्टेंस दिखाई, मगर फिर उसने अपनी उंगलियां उसकी कुर्ते को पकड़ ली, जैसे वो कह रही हो, अब मैं दूर नहीं जाना चाहती। उस रात उन दोनों के दरमियान जो फासले थे वो हमेशा के लिए खत्म हो गए। वो सिर्फ रिश्ते में नहीं, एहसासों में भी एक हो गए। सुबह की हल्की रोशनी कमरे में आ रही थी। महर ने आंखें खोली। उसका सर अजान के सीने पर था। उसकी धड़कन बिल्कुल पास महसूस हो रही थी। उसने धीरे से उसकी तरफ देखा। अजान सो रहा था, मगर उसका चेहरे पर सुकून था। महर के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। वो पहली बार उसे ये रिश्ता अपना लगा। उसने उसे जबरदस्ती अपनी जिंदगी में लाया था, मगर मोहब्बत उसने अपनी मर्जी से